बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब लोग यहाँ तशरीफ़ लाए, आपका शुक्रिया। आज डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में जो नेशनल असम्बली के नवेद भाई उम्मीदवार हैं और प्रोविंशियल असम्बली के सलमान भाई, इनके आज मरकज़ी इलेक्शन ऑफिस का इफ्तिताह था, जो इन लोगों ने ख़ुद किया मेरी मौजूदगी में, क्योंकि मैं सेरेमोनियल चीज़ों में हाथ नहीं डालता हूँ। तो इन सब का भी शुक्रिया भाई कि आपने इफ्तिताह किया अपने ऑफिस का खुद ही। और मेरी दुआ है अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला इन लोगों को कामयाब करे इस इंतखाब में, और ये लोग अपनी कौम के लिए कुछ करके दिखाएं। और मुझे उम्मीद है कि ये मुंतखब होने के बाद अपनी कौम के लिए, अपनी आवाम के लिए, इस शहर के लिए बहुत कुछ करने का अज़्म रखते हैं, और उसमें इंशाल्लाह ये लोग कामयाब होंगे। यहाँ जो सूरत हाल रही है उसमें ज़ाहिर है जो बाहर लोग शुरका हैं उनसे मुझे अभी बात करनी है, और मैंने उनसे भी यही बात करनी है जो मैं आपके सामने दोहरा देता हूँ कि जो हालात हैं उसमें मुस्तकिल इस किस्म की बातें लोगों के सामने आ रही हैं कि एक सरकारी जमात ख़ुद दावे करती फिर रही है कि वो कराची की तमाम नशिस्तें उसको देने का वादा कर लिया गया है, और जिन लोगों ने किया है वादा वो भी मुख्तलिफ़ लोगों के सामने, बड़े मुअतबर लोगों के सामने इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि हाँ जी हम उन्हें सीटें दे रहे हैं। तो मैंने आज अवाम से और जो लोग यहाँ शुरका हैं उनसे बात करनी थी और यही पूछना था कि क्या कंट्रोल रूम के अंदर बनाए गए फ़ैसलों को अवाम कबूल कर लेगी, और मुझे उम्मीद है कि अवाम ऐसे फ़ैसलों को कभी भी कबूल नहीं करेगी, इसलिए कि अवाम को मैं तो मतलब अज़राए तफन्नुन अगर आपसे ये कहूँ कि 18 साल के बच्चे और बच्ची को अपना जीवन साथी मुंतखब करने या उसका इंतखाब करने का इख्तियार होता है, लेकिन यहाँ हमें 5 साल के लिए अपना नुमाइंदा मुंतखब करने का लोगों को इख्तियार नहीं दिया जाता। उनके वोट को हकीर समझा जाता है, उनके वोटों को एक तरफ डाल के उसके बरक्स अपने तौर पर फ़ैसले बनाए जाते हैं, जिसको जस्टिफाई करने के लिए वो मुल्क की सलामती का नाम लेते हैं। मैं समझता हूँ कि एहतसाब हो या मुल्क की सलामती का मामला, इस पाकिस्तान की आवाम के बग़ैर दोनों चीज़ें नामुमकिन हैं, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की आवाम एहतसाब के लिए अपने वोट को सबसे ज़्यादा मौसर तौर पर इस्तेमाल कर सकती है, हथियार के तौर पर। इसलिए कि आज अगर आप उन्हें ये इख्तियार देंगे कि वो 5 साल के लिए अपना नुमाइंदा को मुंतखब करें, अगर वो कौम के ख़िलाफ़ जाता है, मुल्क के ख़िलाफ़ जाता है, अगर वो किसी करप्शन में इन्वॉल्व होता है, तो वही लोग जब उन्हें इस बात का एहसास होगा कि उनका वोट कोई कीमत रखता है, कोई कदर रखता है, कोई इसकी हैसियत है, उसी वोट के ज़रिए उसको हथियार बनाकर वो एहतसाब का अमल भी करेंगे, और जिस वोट से उन्होंने मुंतखब किया उसी वोट से वो उसको मुस्तरद कर सकते हैं। तो मेरा हुकूमत से, हुकूमत के अलावा मुक़्तदिर हलकों से ये मुतालबा है कि बजाय इसके कि इस तासुर को मज़ीद मजबूत किया जाए, क्योंकि देखिए इस शहर में सरकारी सतह पर जिसको सपोर्ट की जा रही है दुनिया जानती है, और उन्होंने पूरे शहर भर में छोटे छोटे जलसे किए हैं। उसके बाद गुज़श्ता दिनों एक बाग़ जिना में भी कोई इज्तिमा करने की उन्होंने कोशिश की है, लेकिन तमाम जलसों की नाकामी के बाद अगर मुक़्तदिर हलक़े इस मामले को संजीदगी से नहीं लेते और कंट्रोल रूम में सरकारी जमात के हक़ में फ़ैसले बनाए जाते हैं, फ़ैसले किए जाते हैं, नताइज बनाए जाते हैं, तो उन नताइज को आवाम कबूल नहीं करेंगे। और ऐसे इंतखाबात जो माजी में इंतखाबात हुए हैं, जिसको लोगों ने रिजेक्ट किया, जिसमें अपने तौर पर तजर्बा करके इमरान खान को भी उन्होंने गवर्नमेंट में लाने की कोशिश की थी, उसका नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान एक अजीब दोराहे पर लाके उसने खड़ा कर दिया। तो ये तजर्बों का वक्त नहीं है, पाकिस्तान मज़ीद तजर्बों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इन हालात में कि अवाम ने जलसों में ना जाकर इस बात का ऐलान किया है कि वो सरकारी जमात को सपोर्ट नहीं करते, उसके बावजूद अगर सरकारी जमात के हक़ में नताइज कंट्रोल रूम में बैठ कर बनाए जाते हैं तो अवाम उन्हें मुस्तरद कर देंगे, और 2018 से ज़्यादा बदतरीन इलेक्शन इनको तस्वुर किया जाएगा। तो मेरा ख़्याल है कि हुकूमत को, इलेक्शन कमीशन को और मुक़्तदिर हलकों को इस पाकिस्तान को तजर्बेगाह बार बार बनने से रोकना चाहिए, और उन्हें कोशिश करनी चाहिए कि अवाम के वोट की कदर व कीमत लोगों को एहसास हो उसका, कि उनके वोट से पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फ़ैसले होंगे। हमारे यहाँ हमारे मुस्तकबिल के फ़ैसले, हमारी कौम के मुस्तकबिल के फ़ैसले, इस मुल्क के मुस्तकबिल के फ़ैसले बंद कमरों में नहीं होने चाहिए। मैं यहाँ के लोगों से भी दरख्वास्त करना चाहूँगा, जब मैं यहाँ आया हूँ, और इस मीडिया के थ्रू मैं दरख्वास्त करता हूँ कि कराची भर में, सिंध के शहरी इलाकों में, ज़ाहिर है कि मैं जहाँ खड़ा हूँ ये फेडरल एरिया है, 90 का इलाका है, और ज़ाहिर है यहाँ पर
اثر و رسوخ الطاف صاحب کا بھی رہا ہے اور ہے ابھی بھی، اور پورے شہر میں ہے، میں اس سے انکار نہیں کرتا۔ سیاسی مخالفت اپنی جگہ پر ہے، اور ظاہر ہے کہ حکومت کے ساتھ ان کے معاملات درست نہیں ہیں، وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتخابات سے علیحدگی اختیار کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان قوتوں کو سپورٹ کر رہے ہیں جو اس موقع کا فائدہ اٹھا کر کے میں الیکشن سے دور ہو جاؤں یا آپ الیکشن سے دور ہو جائیں، اور اس کے بعد پھر نتیجہ یہ نکلے کہ وہ سرکاری جماعت کے لوگوں کو کم ووٹوں کی بنیاد پر بھی چیزوں کو مینیج کر کے اپنے مطلب کے نتائج نکال لیں۔ تو اگر آپ الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں، کوئی بھی پارٹی ہو، چاہے وہ متحدہ قومی موومنٹ ہو، چاہے مہاجر قومی موومنٹ ہو، چاہے وہ کوئی اور جماعت ہو، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم سرکار کی یا ان سازشوں کو جن کے ذریعے حکومت اپنے من پسند لوگوں کو منتخب کروانا چاہتی ہے، ہم ان سازشوں کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ ہمیں اس کے راستے میں عوام کی طاقت سے رکاوٹیں کھڑی کرنی چاہیے، ان فیصلوں کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور میں عوام سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ میں کبھی بھی کسی بھی جماعت کے قائد اور عوام کے درمیان اگر کوئی محبت کا رشتہ ہے تو اس میں کبھی بھی آڑے نہیں آؤں گا، چاہے وہ جماعت اسلامی کے سراج الحق اور جماعت اسلامی کے کارکنان کا ہو، چاہے وہ الطاف حسین اور الطاف حسین کے کارکنان کا ہو، چاہے وہ بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی کے کارکنان کا ہو، وہ ان کا حق ہے۔ لیکن اگر انتخاب سے اپنے آپ کو علیحدہ کر لے کوئی لیڈرشپ، تو پھر اس کے بعد عوام کو سوچنا پڑے گا، عوام کو فیصلہ کرنا پڑے گا، خصوصاً مہاجر عوام کو، کہ کیا ان حالات کے اندر اگر انتخابی عمل سے دور رہا جائے تو کیا یہ ان سازشی عناصر کی سپورٹ نہیں ہوگی جو اپنے من پسند افراد کو کم ووٹ کی بنیاد پر یا کم ووٹ ہونے کی وجہ سے چیزوں کو مینیج کر کے اپنے لوگوں کو منتخب کرنا چاہتے ہیں، اور ان لوگوں کو یہاں پر مسلط کرنا چاہتے ہیں اس مہاجر عوام کے اوپر جنہوں نے مہاجر سیاست کو گالی کہا تھا اور جنہوں نے مہاجر سیاست کے تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کے دعوے کیے تھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے موقع کے اوپر اگر ان کا قائد الیکشن لڑ رہا ہے تو میں اس کی محبت میں آڑے نہیں آؤں گا، اور اگر اس کو وہ انتخاب میں ووٹ ڈالتے ہیں تو ان کا حق ہے، لیکن اگر انتخابی عمل سے اپنے آپ کو وہ شخص دور کر لیتا ہے تو مہاجر عوام کو گھر بیٹھنے کی بجائے پھر انہیں اپنے ووٹ کا استعمال کرنا پڑے گا ان قوتوں کے خلاف، ان طاقتوں کے خلاف، ان نمائندوں کے خلاف جو مہاجر قوم کو منتشر کرنے اور مہاجر قوم کی طاقت کو تقسیم کرنے کے در پہ ہیں، اور وہ ان افراد کو سپورٹ کر رہے ہیں جنہوں نے مہاجر سیاست کو دفن کرنے کے دعوے کیے تھے اور وعدے کیے ہیں، ان وعدوں کی بنیاد پر ان کو سپورٹ کی جا رہی ہے۔ تو اس وقت گھر بیٹھنے کا وقت نہیں ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ ان حالات میں الیکشن لڑنا آسان نہیں ہے، ظاہر ہے جو قوتیں یہ ایسے افراد کو سپورٹ کر رہی ہیں وہ بہت طاقتور ہیں، اور ظاہر ہے کہ میں ریاست کی مشینری کا مقابلہ میں کیا کوئی نہیں کر سکتا، لیکن ہمیں حق کے لیے جو جدوجہد ہے وہ کسی طاقت سے مروب ہو کے ختم نہیں کر سکتے۔ ہم اس مہاجر قوم کے حقوق کی جدوجہد، اس مہاجر نظریے کو بچانے کی جدوجہد اور اس مہاجر قوم کو منظم اور متحد کرنے کی جدوجہد ہر قیمت پر جاری رکھیں گے، چاہے اس کے لیے ہمیں کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے۔ میں تحریک انصاف کے حوالے سے بھی ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں اپنے تمام نوجوانوں کو آپ کے ذریعے، کیونکہ آپ نے مجھے روکا ہے کہ باہر آپ کو کوریج کے لیے مشکل ہو رہی ہے، تو یہاں میں آپ سے پہلے بات کر لوں۔ تحریک انصاف جو اپنے آپ کو ایک قومی دھاری کی سیاسی جماعت کہتی رہی، اور اس کو 2018 کے الیکشن کے اندر باقاعدہ انجینئرنگ کے ذریعے حکومت دی گئی، صرف یہ سمجھ کر، یہ کہہ کر کہ یہ وفاق کی علامت ہے اور یہ پورے پاکستان کو جوڑ کے رکھنے والی پارٹی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اس کراچی کے اندر اس انتخاب میں بھی 22 نشستوں میں سے 18 نشستوں کے اوپر پشتون جو ہے انہوں نے نامینیٹ کیے ہیں۔ اس شہر میں مہاجروں کا کوئی قحط نہیں پڑا ہوا تھا، مہاجروں کی، تعلیم یافتہ مہاجروں کی اور قابل مہاجروں کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن اس شہر میں بھی عمران خان نے 22 میں سے 18 جو نمائندے نامزد کیے عمران کی پارٹی نے، وہ پشتون ہیں۔ اس لسانی جماعت کو قومی دھاری کی جماعت سمجھنے والے میری قوم کے نوجوان بچے اور بچیاں یہ ذہن میں ڈال لیں کہ عمران کوئی